बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी नाज़रीन, आज के व्लॉग में मैं आपके साथ एक इंतहाई दिलखराश वाक़या जो कि मियाँ वाली के इलाके में पेश आया कि एक बीवी अपने शौहर से कहती है कि हमने कर्ज देना है, क्या करें, बड़े मजबूर हैं। शौहर आगे से कहता है कि हम एक प्लानिंग बनाते हैं कि आप इस तरह करें कि मेरे बाजू में गोली मारें जो गोश्त से होती हुई यहाँ से निकल जाए और हड्डी डैमेज ना हो। इस तरह को प्लानिंग करते हैं ताकि जो हमने कर्ज देना है उससे जान छूट जाएगी। हम उस कर्ज को कहेंगे कि हम देने के लिए आ रहे थे और उसको डकैती का रंग दे देंगे। उसकी मुकम्मल तफसीलात और फिर क्या हुआ जब उसने फायर लगाया और वो सारी उम्र का पछतावा बन गया। आज की इस वीडियो में पूरी तफसीलात आपके साथ शेयर करूंगा। ये जो वाक़या है मियाँ वाली का इलाका है, वांड लुंडिया वाली। वहाँ एक फैमिली रहती है। उस फैमिली में दो भाई हैं। एक भाई का नाम गुलाम रसूल, उसकी बेटी है कलसूम। दूसरा भाई है अल्लाह जवाया, उसका बेटा है जावेद। ये दोनों भाई आपस में रिश्ता तय कर लेते हैं, जावेद और कलसूम की शादी कर देते हैं। अल्लाह ताला ने जावेद और कलसूम को 4 बच्चे दिए। ये घर में अपनी जिंदगी जैसे भी है गुजार रहे हैं। अब कलसूम का जो वालिद है वो व्यापारी होता है, ऊँटों की खरीदो फरोख्त का काम करता है। ये 7 माह पहले का वाक़या है कि उसके वालिद गुलाम रसूल ने 2 ऊँट बेचे थे 6 लाख के। उसका जो कलसूम का वालिद गुलाम रसूल था वो पंजाबी में कहते हैं ना चिट्टा अनपढ़, वो पढ़ा लिखा नहीं था, उसका ना कोई बैंक अकाउंट था। उसने जब 2 ऊँट 6 लाख के बेचे, आते आते वो अपनी बेटी के घर चला जाता है। जाकर जावेद को बोलता है कि जावेद, ये 6 लाख है, बतौर अमानत अपने पास रख लो, आपको पता है मेरा बैंक अकाउंट नहीं है। अब जावेद जो है वो 6 लाख रुपया रख लेता है और बीवी को पकड़ा देता है और कहता है कि कल मैं बैंक अकाउंट में जमा करवा दूंगा। दूसरे दिन जावेद बैंक में जाता है और अपना 6 लाख रुपया जो है वो जमा करवा देता है। उसके बाद कुछ टाइम गुजरता है। अब गुलाम रसूल जावेद को फ़ोन करता है कि मुझे 3 लाख की ज़रूरत है, 3 लाख जो है मुझे निकलवा दो। जावेद 3 लाख रुपए लाकर अपने ससुर गुलाम रसूल को दे देता है। बकिया अब 3 लाख रह गया है। कुछ अरसा गुजरता गया। कलसूम और जावेद को जब भी ज़रूरत पड़ती, घर में कोई प्रॉब्लम आ जाती, ये थोड़े से पैसे निकलवा लेते और इस्तेमाल कर लेते। आखिरकार आस्ता आस्ता उन्होंने 2,40,000 रुपया इस्तेमाल कर लिया। अब 2026 आ गया। गुलाम रसूल का एक दिन जावेद को फ़ोन आता है, जावेद, जो मैंने आपके पास 3 लाख रुपया बतौर अमानत रखवाया था वो मुझे वापस कर दो, मुझे ज़रूरत है। अब जावेद आकर कलसूम को कहता है कि आपके वालिद का फ़ोन आया था, आपने पैसे थोड़े थोड़े वहाँ से निकलवा कर खा लिए हैं, अब क्या करें, कहाँ से पूरे करें, बैंक में तो सिर्फ 60,000 रुपया है। कलसूम कहती है कि किसी से उधार पकड़ कर दे दो, लेकिन गरीब आदमी को उधार भी आज के दौर में कोई नहीं देता, ये बात जहन में रख लेना। उसको किसी ने पैसे उधार भी ना दिए, वो बड़े मियाँ बीवी परेशान हो जाते हैं। वो एक तरगीब सोचते हैं कि हम इस तरह करते हैं कि आप, बीवी कहती है कि क्या करें। जावेद कहता है कि मैं एक पिस्टल लाता हूँ और आप जो है ना गोली मेरे यहाँ गोश्त में, बाजू के गोश्त में मारना और हम वालिद को कह देंगे कि पैसे देने आ रहे थे और रास्ते में हमारे साथ डकैती होगी, इस तरह हम बच सकते हैं। कलसूम कहती है नहीं नहीं, इस तरह मैं नहीं करूँगी, मेरा दिल नहीं करता कि मैं गोली चलाऊं। लेकिन जावेद कहता है कि फिर करना भी क्या है, ये मजबूरी है, हम क्या करेंगे। वो जावेद जो है 15,000 रुपए का पिस्टल ले आता है। लाकर एक दिन फिर ये इस तरह करते हैं कि अहमद खान रोड है जो सुनसान है, बड़ा इलाका, यानी आप कह लें कि एक खौफ की वजह से वहाँ पर लोग बहुत कम जाते हैं। ये दोनों मियाँ बीवी अहमद खान रोड पर जाते हैं और ये बीवी को पिस्टल पकड़ाता है। अब कहता है कि तू पिस्टल पकड़
اور آنکھیں بند کر کے نا یہاں بازو کے گوشت میں گولی چلا، ہم پھر آپ کے والد کو فون کر دیں گے، غلام رسول کو، کہ ہم پیسے آپ کے لے کر آ رہے تھے، ڈکیٹوں نے ہمارے ساتھ ڈکیٹی کر لی اور پیسے لوٹ کر فرار ہو گئے۔ اس طرح ہم بچ سکتے ہیں۔ اب یہ کلثوم پسٹل پکڑتی ہے اور آنکھیں بند جب کرتی ہے، بند کر کے جب گولی چلانے لگتی ہے، خوف کی وجہ سے جب گولی پسٹل سے باہر نکلتی ہے اس کے ہاتھ کانپ جاتے ہیں، جب کانپ جاتے ہیں وہ پسٹل کی گولی جو ہے سینے میں آ کر لگ جاتی ہے، اس کا شوہر جو جاوید ہے وہیں پر ڈھیر ہو جاتا ہے، اور عورت اب کیا کرتی ہے، روتی ہے، پیٹتی ہے، کہتی ہے کہ ہائے ہائے میں خود ہی اپنے شوہر کی قاتل بن گئی، شوہر کی قاتل بن گئی۔ احمد خان روڈ پہ اب یہ اکیلی بیٹھی ہے، رو رہی ہے، کر تو یہ غلط بیٹھی، اب پچھتا رہی ہے کہ میرے شوہر نے مجھے مجبور کیا اور میں نے یہ کام کیا، لیکن اللہ تعالیٰ نے ہو سکتا ہے ان کی اسی طرح لکھی ہو۔ اس کے بعد یہ کیا کرتی ہے، 15 پر کال کرتی ہے، اپنے والد صاحب کو فون کرتی ہے، غلام رسول بھی آ جاتا ہے۔ 15 پر جب کال کی، تھانہ صدر میاں والی کی پولیس آ جاتی ہے، پولیس آ کر موقع سے شواہد اکٹھے کرتی ہے اور دیکھتی ہے، جب دیکھتی ہے پولیس کہتی ہے کہ وہ کیسے ڈاکو تھے جو پسٹل بھی یہاں پر پھینک کر بھاگ گئے۔ جو بھی ڈاکو آتا ہے یا چور، وہ اپنا اوزار جو ہے وہ ساتھ لے کے جاتا ہے، وہ کیسے ڈکیٹ تھے جنہوں نے پسٹل یہاں پھینک دیا۔ پولیس نے پسٹل اٹھایا اور اس کے بعد اس لڑکی کو تھانے لے گئے اور لے جا کر وہاں تھوڑا سی پوچھ گچھ کی، کیونکہ ان کو شک پڑ گیا تھا کہ یہ کوئی واردات انہوں نے خود ہی کی ہے۔ جب پولیس نے تھوڑی سی سختی کی، اس نے سارا کچھ بریک کر دیا اور بتا دیا۔ اس کے بعد پولیس نے 302 کی FIR درج کی اور اس FIR کا مدعی جو ہے جاوید کا والد اللہ جوایا جو ہے وہ بنا۔ اب یہ دونوں بھائی آپس میں مل کر اس کلثوم کو چھڑوا سکتے ہیں اگر اللہ جوایا جو مدعی ہے وہ اس کو معاف کر دے۔ یہ انہوں نے ایک انتہائی غلط کام کیا کہ اس کو ڈکیٹی کا رنگ دینے کے لیے اپنے بازو کے گوشت میں گولی چلوائی، لیکن وہ بیوی تھی، عورت تھی، اس کا ہاتھ کانپ گیا، جس کی وجہ سے وہ گولی آ کر سیدھی سینے میں لگی اور وہ ڈھیر ہو گیا۔ یہ ایک انتہائی افسوسناک واقعہ تھا کہ غربت جو ہے بڑے بڑے کام کروا دیتی ہے۔ انہوں نے غربت میں آ کر کہ ہم پیسے کہاں سے لائیں، کہاں سے دیں، وہ ان کا حق تھا کہ وہ سیدھے اپنے والد کو بولتے کہ ہمارے پاس ابو پیسے نہیں ہیں، ہم نے خرچ کر لیے ہیں، جب ہوں گے تب دیں گے۔ کیا کرتا غلام رسول؟ ان کو فائر مار دیتا؟ نہیں، وہ کہتا کہ ٹھیک ہے بیٹا، اگر نہیں ہے جب ہوں گے دے دینا۔ لیکن اس طرح وہ بیوہ ہونے سے بچ جاتی اور 4 جو بچے ہیں وہ یتیم ہونے سے بچ جاتے۔ ہو سکتا ہے کہ اس کا والد جو ہے وہ ان کو قرضہ معاف کر دیتا۔ یہ ایک انتہائی دلخراش واقعہ تھا جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔